जब अब्बू को पता चला कि कनाडा का रिश्ता है तो मेरे अब्बू ने 100% नो बोला, मेरे भाइयों ने भी नो बोला। अभी मजा आएगा ना। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, सब कैसे हैं? अच्छा, ये वीडियो मैं आज इसलिए ऐसे बना रही हूँ क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि पाकिस्तान से कनाडा मैं कैसे आई। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और थैंक यू सो मच। बेल को भी टिक करके बटन दबा दें ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे और शेयर कर दीजिएगा। तो लेट्स स्टार्ट माय स्टोरी। मैं पाकिस्तान लाहौर से बिलोंग करती हूँ और एक मिडिल फैमिली से बिलोंग करती हूँ। और मेरी जो खाला हैं उनकी जो देवरानी और सिंह जेठानी दोनों एक घर में रहते थे और उनकी जो सिस्टर हैं वो कनाडा में होती थी। तो उनके थ्रू हमारा रिश्ता हुआ था। मतलब कि मैं अराउंड 18 साल की थी जब मेरी शादी हुई। तो मेरी अम्मी को वो बहुत मतलब कि रिस्पेक्ट करती थी, जो खाला सास हैं। और माई मदर आल्सो रिस्पेक्ट हर एज वेल। उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती थी, ठीक है। और उनके हस्बैंड की बहुत ज़्यादा। अम्मी उनको बड़े भाई समझती थी। तो जब अब्बू को पता चला कि कनाडा का रिश्ता है तो मेरे अब्बू ने 100% नो बोला, मेरे भाइयों ने भी नो बोला। अम्मी इसलिए चुप थी, अम्मी की रजामंद इसलिए थी क्योंकि अम्मी जो मेरी खाला सास है और उनकी जो हस्बैंड है उनका लिहाज करते हुए हाँ बोल रही थी कि नहीं वो अच्छे हैं तो डेफिनेटली वो अच्छे लोग होंगे। और मैंने अपने हस्बैंड को पहले नहीं देखा था। 100% अरेंज मैरिज थी। और ऐसा था कि जब शादी होने वाली थी तकरीबन 3-4 दिन पहले मेरे हस्बैंड जो पाकिस्तान आए थे, तो मेरे हस्बैंड को मेरे फादर, मेरे कुछ रिलेटिव वगैरह, मेरी खाला, हम ये सब लोग गए थे उनको देखने के लिए कि चलो देख के आते लड़की को। क्योंकि ऐसा था कि बड़ों की रजामंदी के साथ ही ऐसा था। तो डेफिनेटली जब बड़ों की रजामंदी है तो मेरी माँ के साथ ही रजामंदी थी। तो मेरी अम्मी ने मुझसे पूछा था तो मैंने बोला कि नहीं, जो आपको और अब्बू को ठीक लगे। तो जब मेरे अब्बू ने मेरे हस्बैंड को देखा और तो मेरे अब्बू पहले भी नहीं एग्री थे, मेरे अब्बू ने बाद में भी बोला कि नहीं। लेकिन फिर मेरी अम्मी ने बोला कि मेरे जो ससुर जो खालू ससुर वो घर पे आए, उन्होंने अब्बू से पर्सनली बात की। उन्होंने बोला कि मैं जानता हूँ इस फैमिली को, अच्छे लोग हैं ये वो। उन्होंने मेरे अब्बू को मनाया तो अब्बू को फिर थोड़ा सा तसल्ली में आ गया। उन्होंने कहा चलो ठीक है, शायद इसका नसीब बाहर था। तो ऐसे हमारा रिश्ता हुआ था। और चट मंगनी पट ब्याह ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਉਹ ਹੋਇਆ तकरीबन विदिन 2.5 वीक्स। इसके अंदर ही शादी हुई। और बिल्कुल कुछ भी ऐसा सिस्टम नहीं था कि जैसे जहेज वगैरह का, क्योंकि सब लोग कनाडा से बाहर होते थे, सॉरी पाकिस्तान से बाहर होते थे। सो इसलिए हमें कुछ तैयारियों की इतनी ज़रूरत की पड़ी नहीं। हाँ, जहाँ तक अच्छा से अच्छा करने की कोशिश की हर माँ बाप करते हैं। और मैंने अपने हस्बैंड को पहली दफ़ा मतलब कि फैसलाबाद में ही देखा था, जब वो जैसे दुल्हन जाती है शादी निकाह शिकाह होने के बाद। उससे पहले पिक्चर्स अम्मी दिखा रही थी, मैंने कहा नहीं, जो आप लोगों ने देखा वही ठीक है। तो इस तरह फिर हमारा रिश्ता हुआ। 2 से ढाई साल मुझे पाकिस्तान लगे थे इमिग्रेशन का काम होते होते। इस दौरान लोगों ने काफ़ी बातें भी की। लगता है कि ब्याह करके चले गए ने तो दिस एंड दैट। आपको पता है जितने मर्जी आपकी अपनी अपनी हो, लेकिन बातें तो करते ही हैं। फिर हर बंदे ने बात की कि लगता है कि फ़्रॉड हो गया है, तो ये हो गया। मैंने कहा फ़्रॉड किस तरह का फ़्रॉड? उन्होंने हमसे कोई चीज़ नहीं ली तो किस तरह का फ़्रॉड हो सकता है? पता है फिर बात करने वाले बात करते हैं। तो करते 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 तकरीबन 2-2.5 साल लग गए थे। उसके बाद मैं पाकिस्तान से कनाडा आई। जब मैं कनाडा आ रही थी तो वो जो मोमेंट था एक रात पहले, इट वाज सो ऑसम। मेरी पूरे मेरी खाला थी दोनों मेरे साथ, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करें। अभी उनकी डेथ हो गई है, बहुत छोटी एज में उनकी डेथ हुई है। वो थे, आगे उनके बच्चे थे। फिर मेरी दूसरी खाला थी।
پھر یا ماموں وغیرہ بھی تھے، ماموں کی بھی ڈیتھ ہو گئی، اللہ میں ان کو بھی جنت نصیب کرے الہی آمین. ابو تھے، ابو کی بھی ڈیتھ ہو گئی. تو اٹ واز اچھا بھی لگ رہا تھا، تھوڑا لائک بودریشن چل رہی تھی، الجھن سی ہو رہی تھی. مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہو کیا رہا ہے، بٹ ہو رہا ہے، بٹ آئی ایم ڈوئنگ سم تھنگ. میں کچھ کر رہی ہوں، کھا رہی ہوں، پی رہی ہوں، چل رہی ہوں، پیکنگ ہو رہی ہے. تو سب لوگ بھی مجھے ایئرپورٹ چھوڑنے کے لیے آئے اینڈ آئی واز سو اسکیئرڈ کہ پتہ نہیں کیسے لوگ ہوں گے، کیونکہ میں نے ان لوگوں کے ساتھ بالکل ٹائم اسپینڈ نہیں کیا تھا. اور پھر میں جب پاکستان سے کینیڈا آئی تو یا اچھا تھا، مطلب کہ سفر کافی اچھا تھا. 16 سے 18 گھنٹے کی فلائٹ ہوتی ہے پی آئی اے کی، ڈائریکٹ میں نے وہ لی تھی فلائٹ، تو میں آئی تھی اس میں. تو کیونکہ کچھ پرابلم نہ ہو اس لیے میرے بھائی نے مجھے ٹکٹ بھیجی تھی دبئی سے. میں اس کو نہیں دیکھ سکی تھی، وہ دبئی میں تھا. تو اس نے مجھے بولا تھا کہ ٹکٹ میں دوں گا، تو ٹکٹ میرے بھائی نے مجھے دی تھی. اور اس کے تھرو میں پھر جب میں کینیڈا آئی تو یہاں پہ تو ظاہر ہے ہر انسان کو ٹائم لگتا ہے ہر چیز کو ایڈجسٹ کرنے میں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ ایک مڈل فیملی سے لڑکی لے کے آتے ہو، وہ ماں باپ کی تربیت کا اتنا اثر لے کے ہوتی ہیں کہ جی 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 جی، اگر غلط بات ہے تو بھی اس نے جی بولنا، اگر صحیح بات تو بھی اس نے جی بولنا، بڑوں کا لحاظ کرتے کرتے. اچھا تھا سارا کچھ الحمدللہ. لیکن ریئلی آپ یقین کریں 12 سال ہو گئے ابھی تک، 12-13 سال. یہاں پہ وہ چیز مجھے ملی نہیں جو مجھے پاکستان میں تھی. جو وہاں پہ جیسے جو کچھ بھی ہے ریلیشن کے اندر، ایک اتفاق، پیار. اب اگر چھوٹے بڑوں سے لڑائی بھی ہو رہی ہے، ہم کسی اور ویکیشن میں مل رہے ہیں سارے، کسی اور کے گھر میں کچھ فنکشن ہے تو وہاں مل رہے ہیں، سب ایک پیار سے مل رہے ہیں. وہاں پہ رشتوں میں مٹھاس ہے، رسپیکٹ ہے، لوگوں کے پاس ایک دوسرے کے پاس ٹائم ہے. یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پہ اگر پیسہ ہے، یہاں پہ جاب ہے، یہاں کی لائف ہارڈ ہے. وہاں کی لائف بے شک ہارڈ ہے لیکن وہاں پہ لوگ انجوائے کرتے ہیں. وہاں کے محلہ اتنا اچھا ہے. ہم کسی کے گھر بھی چلے جاؤ، لائک ایسا تھا کہ ایک گھر نہیں، پورا محلہ میرا گھر ہے. چاچی ساتھ ہوتی تھیں، خاندان کا جوائنٹ فیملی والا سسٹم تھا. لڑائیاں بھی ہوتی تھی تو باہر اگر کھڑے ہو کے مل بھی رہے ہیں تو کوئی ہنس رہا ہے، ایسا نہیں، بھول جاتے تھے کہ ہم نے لڑائی کی ہے یا کوئی بات ہوئی ہے. یہاں پہ اگر کوئی بات ہو بھی جاتی ہے تو سالوں سال یہاں پہ لوگ بھولتے نہیں ہیں. یہاں پہ لوگوں کے اندر ایگو بہت ہے، لائک انا. لیکن پاکستان کے اندر ایسا کچھ نہیں. پاکستان کے اندر رشتوں کی مٹھاس ہے. پاکستان میں لوگ انجوائے کرتے ہیں. پاکستان میں لوگ فوڈ انجوائے کرتے ہیں. وہاں پہ ویدر ہو رہا ہوتا ہے، سردی گرمی، لوگ وہ بھی انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پہ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے، گاڑی ہے، گھر ہے، پر وہ چیز نہیں ہے جو پاکستان میں ہم لوگوں نے دیکھا ہے. سو الحمدللہ سب ٹھیک ہے، ماشاءاللہ اچھے ہیں، لائف اچھی ہے. تھوڑا سا یہ سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہوں، تھوڑا سا اچھا ٹائم اسپینڈ ہو جاتا ہے. فیملی، امی کا جو میرا دن شروع ہوتا ہے امی سے شروع ہوتا ہے، اور سوتے وقت میں امی سے کانٹیکٹ کر کے سوتی ہوں. تو مجھے لگتا ہے کہ یورپ کنٹری میں جب آپ آتے ہیں تو آپ اپنے رشتہ داروں سے، آپ اپنی فیملی سے اور قریب ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کو ان کا احساس زیادہ ہوتا ہے. تو اور ہر 1.5 سے 2 سال بعد میں پاکستان چلے جاتی ہوں. کس طرح کی لائف ہوتی ہے، کیسے ہے، اگر آپ کو وہ سننا ہے تو کومنٹس کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. پیس. سبسکرائب. اللہ حافظ.